अस्सलामुअलैकुम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि बिक़द्रिहि हुस्निहि व जमालिहि। मैं ज़ीशान मुजाहिद इस्लाम पाकिस्तान के यूट्यूब चैनल से आज बात करेंगे मन कुन्तु मौलाहु या मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे, क्योंकि मुहर्रम चल रहा है तो उसी हवाले से आज बात करते हैं। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली से फरमाया कि ए मौला अली रज़ी अल्लाह ताला, तुम्हारी मिसाल ऐसी है जैसे ईसा अलैहिस्सलाम किसी है। ठीक है, यानी मौला अली को आपने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से तशबीह दी। ठीक है, मतलब तुम्हारी मिसाल ईसा अलैहिस्सलाम से क्यों दी आकाए जाने जाना मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। मतलब ईसा अलैहिस्सलाम से लोग मोहब्बत में इतने गुमराह हो गए कि अक़ीदत ऐसी की कि माज़अल्लाह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा बना दिया। ठीक है, और फिर बुग़्ज़ करने वालों ने, यहूदियों ने ही ऐसा जो बुग़्ज़ और नफ़रत की के इंतहा की कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने और मुर्तद और काफिर तक कह गए। ठीक है, तो इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली की मिसाल हज़रत ईसा से दी कि उनसे मोहब्बत की लोगों ने तो इतने गुमराह हुए कि उन्हें माज़अल्लाह अल्लाह का बेटा कह दिया, और अगर बुग़्ज़ किया तो इतना बुग़्ज़ किया कि वो नफ़रत की इंतहा में इतने आगे चले गए कि उन्होंने मुर्तिद और काफिर कह दिया। ठीक है, माज़अल्लाह। अब इस बात पे अगर आम मुसलमान मेरे और आप जैसा जो फ़िका खेलने वालों के चक्कर में जो ना आए, इसलिए मैं ये बात कर रहा हूँ, और हम बचना चाहते हैं इन चीज़ों से, तो अपने महबूब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत का फैज़ पाना चाहते हैं हम, तो वो क्या करेगा। ठीक है, जो इंसान इन चीज़ों से बचना चाहता है, मेरी तरह आप मुसलमान, आम मुसलमान, ये बहुत बड़ा सवाल भी है और बहुत ज़्यादा डिसइंफॉर्मेशन भी फैलाई गई है ताकि अवामुन्नास को ज़्यादा से ज़्यादा अपने हल्का में या अपनी तरफ माइल किया जा सके। जो भी जिस भी फ़िका से कोई आलिम हो, कोई ज़ाकिर हो या किसी भी किस्म का मुफ्ती हो, वो अपने हल्का में उसे शामिल करने के लिए किसी भी हद तक जाता है। तो हम क्या करें। तो आज इसी बात पे बात कर रहा हूँ कि वो भी आसान साथ बिल्कुल साफ़ अल्फाज में, ताकि हम में से कोई भी भटके ना, बल्कि अपनी मंजिल तक पहुँच जाए। ठीक है, पहली बात कि इस्लाम मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत और कानून या इस्लाह माशरा का नाम है। ठीक है, जिसमें हल्का बंदी की किसी किस्म की कोई गुंजाइश नहीं है। ठीक है, इसका नाम है इस्लाम। ठीक है, अब मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़ात पाक को वजह बनाकर ही जुल्म करने वाले जुल्म कर रहे हैं, और मोहब्बत करने वाले भी ऐसी बोंगी बात कर देते हैं या कर बैठते हैं जिसका कोई सर पाँव नहीं आता। ठीक है, मुद्दा ये है कि ये बात आका मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे कि मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़ात पाक को वजह बनाकर तो लोग ख़राबी पैदा करेंगे, इसलिए उन्होंने मिसाल जो है हज़रत ईसा की दी। ठीक है, तो तभी ये बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले उम्मत को ख़बरदार कर दिया कि जिसका मैं मौला हूँ उसका मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। मैं इल्म का शहर हूँ और अली मुर्तज़ा इसका दरवाज़ा है। तो अब ये बात कौन कह रहा है, ये गौर करें। जिनके लिए और जिनकी वजह से कायनात बनी है, या जो बाइसे तख्लीक़ कायनात हैं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो दिल में सबसे ऊपर मोहब्बत का ताज हमारे दिलों में जो है वो मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही है। ठीक है, इनकी जगह कोई दूसरा इंसान नहीं ले सकता। और मोहब्बत का सबूत इंसान का अमल होता है, मेरा और आपका, कि इंसान मुसलमान मोमिन सबसे ज़्यादा किस चीज़ को अहमियत देता है या किस चीज़ को अपने दिल में उसकी मोहब्बत रखता है, वो अपने अमल से ये साबित करता है। ठीक है, तो हमने वो चीज़ें अपनी ज़िंदगी में कोई ऐसा अमल, ऐसी शय या ख्वाहिश पैदा नहीं करनी जो अमल, बात या शय आका दो जहान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद नहीं, या जिस चीज़ से उन्होंने हमें मना किया। ठीक है, तो हमारे लिए अपनी ज़िंदगी का रोल मॉडल जो है, बीइंग ए ह्यूमन या बीइंग ए मुस्लिम, हमने जिसे फॉलो करना है वो मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आका जहान दो जहान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अब उन्होंने मौला कहा है तो मौला अली भी मौला ही हैं। ठीक है, तो ये बात मौला अली ख़ुद क्लेम नहीं करते। ठीक है, मतलब उन्होंने ख़ुद किसी से नहीं कहा कि मैं मौला हूँ, ऐ मुसलमानों मैं तुम्हारा मौला हूँ।
اب تم مجھے مولا کہنا اور ماننا. ایسا کلیم مولا علی نے کبھی نہیں کیا. ٹھیک ہے. اب مولا کا مطلب کیا ہے؟ قرآن اور حدیث میں مولا کا جو متعدد بار الفاظ یا لفظ یہ استعمال کیا گیا ہے، اس کا معنی جو ہے بشمول رب یا سرپرست یا ٹرسٹی اور مددگار. ٹھیک ہے. مولا کا میننگ یہ ہے اردو میں اور عربک میں. ٹھیک ہے. اب صاحب عقل انسان یہ جانتا ہے کہ رب تو ایک ہی ہے. ٹھیک ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو رب ہے وہی ہمارا رب ہے. ٹھیک ہے. تو جو ان کا رب ہے وہی مولا علی کا رب ہے. مطلب رب ایک ہے، اور امت کو بھی یہی تعلیم دی گئی ہے کہ رب کی ذات معبود ہے، لا شریک ہے اور پاک ذات ہے، وہ ان رشتوں سے پاک ہے. ٹھیک ہے. تو اب اللہ بھی ہماری آسانی اور پہچان کے لیے جو ہمیں بتاتا ہے، اسی طرح اسی زبان میں اللہ بات کر رہا ہے انسان سے. ویسے تو یہ اللہ ذات کوئی محمد اور تو ہے نہیں. ٹھیک ہے. وہ جو ہے لامحدود ذات ہے. ٹھیک ہے. تو ہم اللہ رب کو پکاریں یا پکارنے میں جب پکاریں گے یا عبادت میں جس کی عبادت کریں گے، پہچان کے لیے ہم اپنے لیے اللہ کا لفظ استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اللہ لفظ صرف رب کی ذات پاک کے لیے. ٹھیک ہے. مطلب مولا علی کے لیے رب کا لفظ نہیں ہے، معاذ اللہ. ٹھیک ہے. تو یہ تربیت و تعلیم آقا دو جہان محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دی ہے. ٹھیک ہے. تو اس امت کی کہ رب کے معاملے میں لا الہ الا اللہ صرف جو ہے وہ اللہ ہے. تو بات ختم اور کافی ہے. یہاں سمجھ جانے کے لیے ہمارے لیے عام مسلمان کے لیے یہاں بات کافی ہے. اس میں کیا ہے، کیوں ہے، کیسے ہے، یہ سوال جو ہیں وہ گستاخی میں آئیں گے، اور کیا نام ہے اس کو، یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے اسلام میں. ٹھیک ہے. تو جو اندیشہ اور کمیاں اس امت میں آئی تھی، اس کا علم محمد آنی تھی، اس کا علم محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تھا، تبھی وہ یہ تعلیم کر کے گئے کہ امت گمراہ نہ ہو. ٹھیک ہے. تو اسی لیے انہوں نے کہا کہ آپ کی مثال جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے دی، کیونکہ سب سے عظیم الشان جو مددگار جو ہے وہ صرف اللہ کی ذات ہی ہے. ٹھیک ہے. بے شک اب اگر ہم مولا محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارتے ہیں تو بھی کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ رب نے ہی یہ خطاب اور درجہ مرتبہ جو ہے محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا ہے. تو جب بنانے والا درجہ اور مرتبہ دے رہا ہے تو عام بندوں انسانوں کو، مجھے اور آپ کو کیا تکلیف ہے؟ کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے. اب مولا محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی مولا علی مرتضیٰ کو یہ سٹیٹس عطا کیا ہے کہ جس کا میں مولا ہوں، اس کا مولا جو ہے وہ علی بھی ہے. تو پھر بھی ہمیں کوئی تکلیف یا پریشانی نہیں ہونی چاہیے. یہاں بھی دینے والا ہی دے رہا ہے. تو عام بندوں یا عام انسانوں میں، مسلمانوں میں کہ ایمان کا جھگڑا یا بحث یہ اس بات پہ ختم ہو جانی چاہیے. تو مولا رب کی ذات نہیں ہے، صفت ہے، صفت کا نام ہے مولا. ٹھیک ہے. مددگار انسان بندہ ہو سکتا ہے، کیونکہ رب انسان کی مدد بذریعہ انسان ہی کرے گا اور کرتا ہے. ٹھیک ہے. دیٹ از پروٹوکول. ٹھیک ہے. اللہ ڈائریکٹ بندے کی مدد کرنے پر قدرت تو رکھتا ہے اور طاقت بھی رکھتا ہے، لیکن مدعا یہ ہے کہ اللہ کی منشا یہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو وہ اب ڈائریکٹ جو ہے آپ سے بات نہیں کرتا. ٹھیک ہے. اپنے نبی کے ذریعے بات کرتا ہے. جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی جب آپ نے کلام کیا تو اللہ نے وہ جبرائیل امین کے ساتھ یا ان کے ساتھ آپ نے کمیونیکیشن کی. اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خود بھی کی، لیکن جو بات کی وہ انسان سے فرشتوں کے ذریعے کی. ٹھیک ہے. تو ڈائریکٹ والی بحث بھی ختم ہوتی ہے اس پوائنٹ پہ. اگر باقی یہ بات حق سچ ہے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بغض عداوت رکھنے والا جو ہے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور فیض نہیں پا سکتا. ٹھیک ہے. اور نہ پائے گا. تو جو اہل بیت اور علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے جو ہے ہمیں ہو کے ہی آنا پڑے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے لیے. یہ راستہ ہے اور یہ سیدھا راستہ ہے، آسان ترین راستہ ہے. چپ چاپ بنا سوال و جواب یا خواہش و تمنا کے ہم نے ان کے در سے گزر کر محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک یا ان کے فیض تک جا پہنچنا ہے.